अस्सलाम वालेकुम। आफाक फारूकी आफ्टर 2 days प्रोग्राम के साथ हाजिर हूँ। 2 दिन तबीयत ख़राब थी और बहुत थी, बुखार हो गया था, बहुत नज़ला खांसी हो गया है, कुछ ठंड हो गई इलाके में बहुत ज़्यादा, टी शर्ट में आप एनीवे 2 दिन में सारी दुनिया के समंदरों से, दरियाओं से, आबशारों से, चश्मों से, नालों से बहुत पानी बह गया। सियासी, समाजी, माशी और रिलीजियसली भी कहना चाहिए। और दुनिया बहुत वाज़ेह तौर पर 2 हिस्सों में तकसीम हो गई। हम इस पर बात करेंगे और इसमें कौन हार रहा है, कौन जीत रहा है, ये एक बहुत अहम इशू है। ये आने वाली दुनिया के मामलात को तय करेगा कि आने वाली दुनिया कैसी होगी। दूसरा हमारा मौजू होगा कि खान साहब आखिरी जिद पड़े हुए हैं कि जी मुज़ाकरात फौज से ही होंगे, और कुछ कहने वाले कहते हैं कि वो मुज़ाकरात बीच में होते भी रहे हैं, मगर खान साहब जो पब्लिकली बयान देते हैं, उनकी पार्टी के लीडर जो बातें करते हैं और फिर उनके ट्रोलर जो ओवरसीज़ में बैठे हैं, वो मामलात को कहीं पहुंचने नहीं देते। और अगर ये मुज़ाकरात कभी हुए तो इसका नुकसान क्या होगा और इसका फ़ायदा क्या होगा। फिर बिजली पानी तो आपको मालूम है, और जमात इस्लामी का धरना कि उसे कैसे कमाल हुनर से सबूताश कर दिया गया है। और एक टॉपिक है कि गवर्नर इशरत, साबिक गवर्नर, एक तवील तरीन अरसे पाकिस्तान की हिस्ट्री के सबसे लॉन्गेस्ट गवर्नर रहने वाले इशरत आबाद जो हैं, वो एक नई पार्टी लॉन्च करेंगी। पार्टियां हर तरफ आ रही हैं। पहले आते हैं कि हम इस्माइल हानिया की मौत, उनकी शहादत। देखें, ये मेरा पहले दिन से स्टांस है कि हमास एक मिलिटेंट ग्रुप है और इंटरनेशनली रिकग्नाइज नहीं है, ना उसे ईरान अपने तौर पे ओन करता है और ना मुस्लिम दुनिया का कोई और वर्ल्ड, मगर उसके साथ मुसलमानों की हमदर्दियाँ हैं। ऑक्यूपेशन है इसराइल का और मजालिम बढ़ रहे हैं। 2 नेशन थ्योरी जो थी वो भी फेल होती नज़र आती है। मैं यहाँ पर उस पर यह भी कह दूँ कि यहाँ कुछ एंकर हैं जो 2 स्टेट थ्योरी के मुखालफत में कायद आज़म की किताबें दिखाते हैं, कायद आज़म के कोट सुनाते हैं। जैसे बाकी तो सारा मुल्क कायद आज़म के मामला कहने पर चल रहा है डे 1 से, और ये सारे मार्शल लॉ, मुल्क टूटने से लेकर जितने बड़े वाक़यात और हादसात हैं वो सब कायद आज़म के फरमान के मुताबिक हुए हैं। और वो अपनी बात पे आइडियलिज्म के आखिरी हद पे खड़े हुए हैं एंकर साहब कि जनाब वो ये तो मुमकिन ही नहीं है कि अब तो दबे लफ्ज़ में नहीं खुल के कहते हैं कि ये जो हानिया की मौत हुई है इससे तो जो 2 रियासती नज़रिया था वो भी ख़त्म हो गया। नहीं जनाब, आप तेल में आग डाल रहे हैं। सबसे पहले तो अपने गिरबान में झांकना चाहिए, ये देखना चाहिए कि अपनी स्टेटस क्या है, अपनी औकात क्या है। एक सिंकिंग शिप पे बैठे हुए लोग जो नारे मार रहे हैं, जो दावे कर रहे हैं और जो नफरत फैला रहे हैं, वो अल्लामा हफीज़ मतलब अपनी औकात देखता है पहले। फिर 300 साल 400 साल तकरीबन हो गए, एक चारपाई, लस्सी, धोती और अरब दुनिया में कहवा, 5-4 शादियाँ, बेतहाशा शादियाँ, जुआ, शराब, मतलब और मजहबी नारे। मतलब व्हाट्सएप पे जाइए, सोशल मीडिया पे जाइए तो ऐसा लगता है कि सब जिहाद के लिए खड़े हो चुके हैं और दुश्मन को नेस्त और नाबूद कर देंगे उसी के असले से और उसी की टेक्नोलॉजी से, और अपनी चारपाइयाँ दिखा दिखा के मार डालेंगे। शर्म करें, पहले अपने हालात पे गौर करें और पूरे अपनी सराउंडिंग पे गौर करें और अपने किरदार पे गौर करें। बातें करना बहुत आसान होता है, नारे मारना मगर ये सिर्फ नुकसान पहुंचाते हैं। इंसानी ज़िंदगी को समझ लीजिए, पहले दिन से आज तक ये सारे मज़ाहिब, ये सारे रियासती निज़ाम, ये सारी अखलाकियात, सिविलाइजेशन सब फेल हो चुकी है इंसानी वहशत के सामने। माने ना माने कि जिसकी लाठी उसकी बहस होगी। जब तक आप ताकत को ताकत के जोर से रोका जाता है, जंगें क्यों होती है, इसकी पेश यही है ना कि ताकत को ताकत से रोकेंगे। तो पहले अपनी औकात बड़ी कीजिए और हुक्मरानों के रवैयों पर गौर करें कि वो ये काम करते क्यों हैं। ठीक है, इस ब्रूटलिटी पर इसराइल की कोई शक व शुबा कायम नहीं रहा। इसमें कोई दो राय नहीं है कि 40,000, मैं तो इस्माइल हनिया
سے بھی زیادہ تو وہ بچے میری نگاہوں میں گھومتے ہیں، اسماعیل ہنیہ کے اپنے 3 بیٹے، پوتے پوتیاں، 70 افراد خاندان کے۔ اسماعیل ہنیہ کو پہلے تو نہیں ہے، یاسین شیخ سے 2004 سے شروع کیجیے، حماس کے ہر لیڈر کو مارا گیا، پھر حزب اللہ کے لیڈر کو مارا۔ کوئی روکنے والا ہے؟ آپ کے نعرے ان کو روک سکتے ہیں؟ آپ کی چارپائی، آپ کی لسی، آپ کی دھوتی انہیں روک سکتی ہے؟ کہ آپ جس ڈیوائس پر اور جس نیٹ کے تھرو نعرے مارتے ہیں وہ بھی سب انہی کا ہے، وہ ایک طرف ہیں، اور وہ جس لیے ہیں اس کو سمجھیں۔ مرمت کرتا ہوں شدید ترین جو کچھ بھی اسرائیل کر رہا ہے، کہ سارے معاملے کو جو اس جنگ کے بانی ہیں، جن کے اصل مقاصد جو پورے ہوتے ہوئے نظر آتے ہیں، اس کو تدبر سے ٹالا جا سکتا تھا، اس پر سمجھداری سے کام لیا جاتا۔ امریکہ کی بوکھلاہٹ بھی نظر آتی ہے، یورپ کی بھی آتی ہے، اسرائیل کی بھی آتی ہے، کہ حماس جب گھسا تو وہ غیر قانونی تھا۔ آپ اپنی قراردادوں سے یونائٹڈ نیشن کا نکل جائیے، جس یونائٹڈ نیشن کے بارے میں 30 سال سے میں کہتا ہوں کہ ایک اشرافیہ کا کلب ہے، اور یہاں جیسے ہم عوام پاکستان کی حکمرانوں کے سامنے جی حضوری کرتے ہیں، چھوٹے ممالک وہاں بیٹھ کر بڑے ملکوں کی، طاقتور ملکوں کی جی حضوری کرتے ہیں۔ اس کے علاوہ یونائٹڈ نیشن کی کوئی اوقات نہیں بچی ہے، مگر آپ اسی کا حصہ ہیں۔ یا تو اس سے باہر نکل جائیے کہ حماس کو، میرا یقین کامل ہے کہ چائنا، روس اور ایران کی مدد سے حماس کو گھسیڑا گیا تاکہ امریکہ، جمہوریت، یورپ، آزادیاں، ان سب کا خاتمہ کر کے تھیٹرین سسٹم کو لایا جائے، اور امریکہ اور یورپ میں جو اندر اس کا اثر ہے جمہوریتوں کا، اس کو توڑا جائے، ان کے اندر جا کے۔ باہر توڑنا تو کوئی مشکل بات نہیں نظر آتی انہیں۔ تو اسماعیل ہنیہ 40,000 لوگ، جس میں درجنوں سینکڑوں ایسے خاندان ہیں جو مکمل مٹ گئے، صفحہ ہستی سے ان کی نسلیں ختم کر دیں۔ وہ اسرائیل، وہ یہودی قوم جس کے جینوسائڈ کے لیے دنیا آج بھی روتی ہے ہٹلر کے حوالے سے، اس نے یہ کیا، اس لیے زیادہ دکھ ہوتا ہے مجھے کہ کاش ہی تدبر سے کام لیا جاتا۔ آج روس، چائنا اور ایران اپنے مقاصد میں کامیاب ہوتے نظر آتے ہیں۔ انہوں نے دنیا کو 2 حصوں میں بہت واضح طور پہ تقسیم کر دیا۔ اس کا ثبوت یہ ہے کہ امریکہ میں ہونے والے الیکشن میں آج اتنی پرانی ڈیموکریسی میں کاملا ہیرس کا رنگ، اس کی ریس اور اس کے نظریات جو ہیں تعصب کی وجہ سے مارے جا رہے ہیں، اور وہاں کا لبرل طبقہ جو نفرت کرتا ہے ڈونلڈ ٹرمپ کے نظریات سے، اس کی فلسفی اور لائف سے اور تھاٹ سے، وہ بھی کاملا ہیرس کو اسرائیل کے حوالے سے ووٹ دینے پہ تیار نہیں ہے۔ مگر وہ کہتے ہیں نا کہ بیڈ اگلی ورس میں گڈ تلاش کرنا پڑتا ہے، تو صورتحال کو سمجھ کے آگے بڑھنا پڑتا ہے، ورنہ یہ جو اتھارٹیرین ہیں، یہ چائنیز، یہ رشین اور یہ ایران کی جو منارکی ہے، یہ پورے خطے میں جو پراکسی ہو رہی ہے، اس میں رول دیکھیں کس کا ہے، اور کس کمال ہنر سے اسرائیل کو اور امریکہ کو بے وقوف بنا دیا گیا، اور اتنا بڑی جینوسائڈ کے بعد مجھ جیسے لوگ بھی حمایت کرنا چاہیں تو نہیں کر پا رہے۔ مطلب اس کے اور بہت سارے آپشن ہو سکتے تھے۔ یہاں جو کچھ ہو رہا ہے، جو ہماری وزارت خارجہ سے لے کر، بھائی بیان دیں، آپ مذمت کریں، مگر آپ نے پوری سوسائٹی کو ایک دم سیج کر دیا جیسے آپ اپنی فوجیں لے کر ایٹم بم کے ساتھ جانے والے ہیں۔ تو میں آپ کو بتا دوں کہ یہ اتنا شور شرابہ، قراردادیں، یوم سوگ، نماز جنازہ، حکومت کی نگرانیوں میں، یہ سارا اس لیے ہو رہا ہے کہ جماعت اسلامی کا دھرنا جو بڑھتا جا رہا ہے، جہاں انسانی تعداد بڑھ رہی ہے، مطالبات اور اسٹرانگ ہوتے جا رہے ہیں، اور حکومت بے وقوف بناتی چلی جا رہی ہے کہ پاور انرجی پلانٹس کو سیو کیا جا سکے، جو اپنی گھر کے خاندان کے لوگوں کو پیسہ دیا جا رہا ہے اسے کنٹینیو کیا جا سکے۔ تو دھرنے کو ناکام بنانے کے لیے یہ سارا گیم ہو رہا ہے۔ میڈیا میں آپ کو حافظ نعیم نظر آ رہے ہیں، دھرنے کا گفتگو نظر آ رہی ہے، پھر اچانک عطا تارڑ MQM کے ساتھ جا کر بیٹھ جاتے ہیں کہ یہ سارا کچھ MQM کروا رہی ہے، کہ ذرا پاور انرجی پلانٹ کے ریٹ پر بھی بات ہو رہی ہے، اور ان کے ہوائی جو کنسرن ہے وہ بھی ہو رہے ہیں۔ مطلب جماعت اسلامی کو سنپ کرنا ہے۔ آپ سب جانتے ہیں میں جماعت اسلامی کو نظریاتی طور پہ بالکل پسند نہیں کرتا، مگر یہ دھرنا جماعت اسلامی نے ضرور کیا ہے، مگر یہ دھرنا جماعت اسلامی کا نہیں ہے، یہ آپ کی بقا سلامتی کا ہے۔
اور یہ آپ سے جو وعدے کر رہے ہیں کہ 6 रुपए यूनिट پہ کم ہو جائیں گے, 20 रुपए ہو جائیں گے, 5 ہو جائیں گے, یہ کل پرسوں کچھ نہیں ہو رہا. جو 50,000 روپے دیے گئے ہیں وہ بھی ایک فیور کے طور پر دیے گئے ہیں, اپنے ہی لوگوں کو بھرا گیا ہے, پالا گیا ہے, پوسا گیا ہے. آپ کو 3 روپے کم کر دیں گے, 2 روپے کم کر دیں گے, اس سے آپ کی زندگی کے مسائل حل ہو جائیں گے. جو خودکشیاں ہو رہی ہیں, جو مائیں بچوں کے ساتھ چھلانگیں لگا رہی ہیں, جو لوگ بھیک مانگنے پہ اتر آئے ہیں, وہ ختم ہو جائے گا. نہیں, مگر حکومت, آپ دیکھیں نا جو میڈیا پہ آتے ہیں, میں جس دنیا میں رہا ہوں 40 سال, میں نے سیکھا یہ کہ وہاں پر جو ہیڈ آف دی کنٹریز ہیں یا منسٹرز ہیں, وہ آتے ہیں تو کچھ کر کر آتے ہیں, بتا کر دکھانے کے لیے آتے ہیں کہ یہ ہم نے کر دیا ہے, مگر ساتھ میں ایک ہمبلنس یہ دکھاتے ہیں کہ یہ ہم نے کیا ضرور ہے مگر یہ مکمل نہیں ہے, ہمیں اس سے بہت آگے جانا ہے اور یہ ہماری منزل نہیں ہے, ہم اس کے لیے اپنی کوششیں کرتے رہیں گے, مگر ابھی ہم نے اتنا سا کیا ہے اور ہمارا ساتھ دیں, ہم آگے بڑھیں گے. یہ آتے ہیں تو کہتے ہیں روز کی بنیاد پر کہ ہم نے یہ کر دیا, ہم نے وہ کر دیا, اور بالکل ایسا دکھاتے ہیں کہ مہنگائی آپ کے حوالے سے کہ جناب مہنگائی تو بہت کم ہو گئی ہے, چلیں نواز شریف صاحب میرے ساتھ, چلیں شہباز شریف میرے ساتھ, چلیں گے سارے منسٹر میرے ساتھ مارکیٹ میں, اور پچھلے سال کا ریٹ بھی دکھا دیتا ہوں, اس سال کا ریٹ بھی دکھا دیتا ہوں. میں پچھلے سال بھی اسی ملک میں تھا کہ جن چیزوں پر جو 200 روپے کی چیز تھی وہ 400 کی اور 450 کی اور 350 ایٹ دا موسٹ ہے. یہ مہنگائی کم ہوئی ہے. یہ صرف پبلک پرسیپشن بنانے کے لیے میڈیا پہ, کیونکہ میڈیا ان کا حصہ ہے, وہ اسٹیک ہولڈر ہے. اور چند آپ کے یہ بتائیے جو ٹاک شوز ہوتے ہیں اس میں آپ کی روزمرہ کی زندگی پہ کتنی دیر بات ہوتی ہے, آپ کے کتنے دکھ دکھائے جاتے ہیں, مگر کبھی کبھی ایک سیگمنٹ ڈال دیا جاتا ہے تاکہ کمپنسیشن ہوتی رہے. مگر جس طرح سے وزیر اعظم بولتا ہے, دعوے کرتا ہے, وہ ایک دودھ شہد کی نہر بہاتا ہوا دکھاتا ہے. تو آپ کو سوچنا, آپ کو غور کرنا ہے, اور اس دھرنے میں جانا آپ کے ایمان کا حصہ ہونا چاہیے. یہ ضروری نہیں کہ آپ دھرنے میں جائیں تو حافظ نعیم الرحمان اس کی پارٹی کو ووٹ بھی دیں. نظریاتی طور پہ اختلاف ہو سکتا ہے, بہت سارے ایشوز پہ ہے, سب آپ کو بھی ہوگا, مگر یہ دھرنا قومی دھرنا ہے. آپ یہ دیکھیں جگہ جگہ دھرنے ہو رہے ہیں نا, جگہ جگہ دھرنے ہو رہے ہیں, اور دہشت گردوں سے بھی مقابلے ہو رہے ہیں. کبھی اس تھانے پہ KPK میں حملہ ہو رہا ہے, کبھی ادھر ہو رہا ہے. چمن سے لے کر گلگت استور تک چلے جائیے, دھرنے ہی دھرنے لگے ہوئے ہیں, مظاہرے ہی مظاہرے ہیں. کہیں ٹیچر مظاہرے کر رہے ہیں, کہیں معذور اسپیشل جو لوگ ہیں وہ مظاہرے کر رہے ہیں. مطلب کوئی کل آپ کو اس ملک کی صحیح نظر آتی ہے, اور پھر جو سیاسی تقسیم ہے, جو کھینچا تانی ہے, جو گریبان میں ہاتھ ڈال رہے ہیں, اس میں لگتا ہے آپ کو کہ ریاست کہیں وجود رکھتی ہے, کوئی ادارہ پراپر کام کرتا ہے. جو لوگ آپ کو امیدیں دلاتے ہیں نا, میں نام نہیں لوں گا, ایک تعلق خاطر ہے کہ ایک اینکر کل کہہ رہے تھے پرسوں کہ یہ اوورسیز پاکستانی, ان کو بولنے کے بعد یہ وہاں کے معاملات میں دلچسپی لیں, اور پھر جو یہ زبان استعمال کرتے ہیں ہارڈ اور سخت پاکستان کے بارے میں, یہاں کے میڈیا کے بارے میں, اور یہاں کی حکومتوں کے بارے میں. یہ وہ لوگ ہیں جب وہاں جاتے ہیں تو کہتے ہیں کہ قائد اعظم اور گاندھی جو ہے نا, اور لیاقت علی, یہ باہر سے آئے تھے, انہوں نے آزادی دلوائی, تو آپ ہماری سب سے بڑی ہوپ ہے کہ آپ آ کے اس نظام کو درست کر سکتے ہیں. مگر جب یہاں واپس آتے ہیں تو کہتے ہیں آپ کا لینا دینا کیا ہے, آپ ان پہ کیوں پاکستان پہ بات کرتے ہیں, آپ وہاں کمائیں, ہمیں پیسے بھیجتے رہیں, بس $30 بلین اور بڑھائیں اس کو, مگر آپ بولیں نہیں. ان لوگوں کی باتیں غور سے سنیں, 20 سال سے بول رہے ہیں نا, روز ایک نئی ہوپ دلاتے ہیں آپ کو یہ. اور گزرے ہوئے کل پر آج پہ غور کر لیجئے, کیا بہتری آئی ان کے کہنے سے؟ ہاں, یہ مراحت یافتہ ہوئے, ان کو اسپیشل پروٹوکول ملتے ہیں, ہر جگہ پر پروٹوکول ملتے ہیں. میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے, اور میں آپ کو حاشا و کلّا کہتا ہوں کہ جب میں کہیں میٹر کرتا تھا تھوڑا بہت, میں نے کبھی کوئی پروٹوکول نہیں لیا. مجھے دینے کی کوشش بھی کی گئی تو میں نے نہیں لیا, اور میں اس لیے آؤٹ کر دیا گیا, میں اس لیے باہر کر دیا گیا اپنے دائرے سے کہ یہ ہمیں نقصان پہنچا سکتا ہے, یہ ہمارے کام کا نہیں رہا, یا یہ ہمارے کام کا ہے ہی نہیں, ہمیں سمجھنے میں غلطی ہے. ہر جگہ لابنگ ہے یہاں کہ کون ہمارے لیے کام کر سکتا ہے, کون ہمارے ساتھ چل سکتا ہے. جو وہ میں نے درجنوں بار سنا ہے نا کہ ایک اینکر نے مجھ سے کہا امریکہ میں پاکستان سے آ کر کہ بابے
जो लोग फौज की हिमायत करते हैं वो तो करते ही हैं, जो मुखालफत करते हैं वो भी उन्हीं के लोग हैं। और गौर से देखें, सब कुछ ऐसा ही हो रहा है। तो बहरहाल मैं आगे बढ़ता हूं। देखिए, खान साहब वो एक डिलूजनल आदमी है, और ये बात जो समझने वाले हैं कि ये जो मेगा स्टार होते हैं ये माफी शाफी नहीं मांगते, ये मैं परसों भी शायद कह चुका हूं, ये माफी मंगवाते रहे हैं और इन्हें दुनिया से कोई लेना देना नहीं होता। खान साहब को इक़्तिदार चाहिए और आगे, और फर्दे वाहिद के तौर पे चाहिए कि सब उनके ताबे हों। ये भी मेगा की साइकाट्री होती है कि उनकी इशारे या जुम्बिश पर एक कायनात हिल जाए। उन खान साहब का मैसेज देना, न्यूट्रल होने का, और फिर मुज़ाकरात के लिए जिद करना फौज से, वो फौज जो ये कहती है कि हम तो ए पॉलिटिकल हैं, मंजर पे तो कुछ नहीं नजर आता ना। एक तरफ इलेक्शन के हवाले से, ह्यूमन राइट्स के हवाले से, फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन के हवाले से इंटरनेशनल कम्युनिटी में पाकिस्तान को खान साहब ने, उनकी पार्टी ने मुकम्मल गंदा कर दिया है और फौज को मुतनाज़ा बना दिया है। अब ये आखिरी साजिश हो रही है कि फौज उनके साथ मुज़ाकरात करे। किसी आईनी आर्टिकल के तहत खान साहब भी साबित कर सकते हैं कि फौज डायरेक्ट आके मुज़ाकरात कर सकती है, एक हुकूमत पार्लियामेंट की मौजूदगी में, झूठी सच्ची जैसी भी है, या फौज में इतनी हिम्मत जरूरत है कि वो सामने आकर बैठकर बात कर ले। अगर वो बात भी करवाएंगे तो इन्हीं, जिन्हें खान साहब चोर कहते हैं, इन्हीं के थ्रू करवाएंगे ना, और वो इनके कहने पर अपने कैंपों में वापस चले जाएंगे, अपनी छावनियों में चले जाएंगे और इक़्तिदार इनके हवाले कर देंगे, और बाकी जो पूरी अपोजिशन है उसे बाहर निकाल दिया जाएगा। ये आएंगे और उनको मारेंगे, पीटेंगे, जेलों में डालेंगे, और बाहर जाके कहेंगे मैं इनका एसी भी उतरवा लूंगा, इनके कमरे में पलंग भी उठवा दूंगा, और मैं ये भी कर दूंगा। गौर से देखें, सामने आ गया ना कि ये IPS के जो धंधे हैं, खान साहब के अपने लोग भी मुलव्वस है ना, खान साहब भी मुलव्वस है ना। रियाज मलिक, मतलब रियाज मलिक किसका दोस्त नहीं था ये बताइए। आज फिर खान साहब के साथ खड़ा है, मगर उसी फौज के साथ भी होगा। अभी तो सब वजन तोड़ रहे हैं ना, नाप रहे हैं कि कितनी दूर तक जाएंगे। तो खान साहब आखिरी साजिश कर रहे हैं दुनिया को दिखाने के लिए कि फौज से मुज़ाकरात हों, जो कॉन्स्टिट्यूशन को डायरेक्ट आकर तोड़े, झूठा सच्चा जो भी है, जो कहीं एग्जिस्ट नहीं करता, इस अदलिया की तौहीन हो, इस पार्लियामेंट की तौहीन हो। तो ये वाकई कुछ लोग सही कहते हैं कि ये खान साहब जो है ना पाकिस्तान को बतौर रियासत तोड़ने के लिए काम करते हैं। क्यों नहीं खान साहब जवाब देते अगर हुकूमत एग्जूरेट करती है, झूठा इल्ज़ाम लगाती है कि चाइना से ताल्लुकात ख़राब हुए, तो खान साहब आके बताएं ना, बयान करें ना। उनके लोग इस मौजू पे क्यों चुप हैं, क्यों नहीं बताते, क्यों नहीं कहते कि अमेरिका से ताल्लुकात क्यों ख़राब हुए थे, वो क्या वजूहत थी कि आपको सर पर लहराना पड़ा। आपको आके बताना चाहिए ना, या कहना चाहिए कि हमारे तो ताल्लुकात ख़राब नहीं थे। आज बैरिस्टर गौहर तकरीर कर रहे थे करारदाद पेश होने के बाद फ़लस्तीन के हक़ में, तो कह रहे थे कि एक इंसान जिसने एक महीने में आलम इस्लाम को इकट्ठा कर दिया, OIC को इकट्ठा कर दिया, OIC को इकट्ठा किया था। आप इनके झूठ देखें, OIC को तो तोड़ने के लिए, मतलब सऊदी अरब इनसे क्यों दूर हुआ। ये टर्की के साथ और मलेशिया इंडोनेशिया के साथ मिलकर एक नई OIC खड़ी कर रहे थे। किसको नहीं पता, ये जवाब दें, सच बताए ना। मगर मसला क्या है कि मीडिया यहाँ पर एक इशू है कि अमल तो सवाल ही नहीं करेगा, और सवाल करेगा तो जो वो जवाब दे देगा उस पर काउंटर क्वेश्चन कभी नहीं करेगा। किसी बड़े से बड़े लीडर को दे दें, आप सवाल पर गौर करें, उसके जवाब पर गौर करें। अब देखें ना, ये हुकूमत IPS पर मुकम्मल, मतलब जो शहबाज पे, हमजा पे, सलमान पे, और जो अशराफिया जो पार्लियामेंट का हिस्सा पे इल्जाम है, कभी तक दिया किसी ने जवाब, किसी ने कुछ कहा। तो बात यह है कि इनमें से कोई आपके साथ नहीं है। अगर आपकी बेहतरी के लिए कहीं पर भले उसके सियासी मकासद भी हों, मगर वो निकलता है तो ये उसे सबूटाज करने के लिए एक हो जाते हैं। आज का मंजर देखें, कहीं मुजाहरे का कहीं कोई जिक्र नजर आता है आपको, कोई एक चीज नजर आती है, मगर इक़्तिदार की जंग कि मुझे मिल जाए, नहीं तो हम कुछ करने ही नहीं देंगे। वो लतीफ़ा सुना, पता नहीं आपने सुना नहीं सुना है, कि बस में एक लड़की लड़का आपस में साथ आके बैठे, तो एक बंदा पहले से बैठा हुआ था, उन लड़की लड़के में गुफ्तगू शुरू हुई, बात नौबत तक पहुंची कि नंबर एक्सचेंज होने लगा। तो लड़के ने कागज निकाला मगर पेन नहीं था, तो उसने चारों तरफ देखा तो एक साहब जो बराबर में बैठे थे, चेक उनके
पेन लगा हुआ था पॉकेट में, उन्होंने पेन निकाला इससे पहले कि वो मांगता और बस से बाहर फेंक दिया। तो सबने हैरत से देखा, तो उन्होंने जोर से कहा कि साउथ एशिया का उसूल है, ना खेलेंगे ना खेलन देंगे। तो ये इस माहौल में अपनी सारी सिचुएशन को देखें और अपने शऊर का मुजाहरा करें। इस धरने में इस्लामाबाद अब तक बाहर जाना चाहिए था, हुकूमत कितना भी रोक रही होती, यहाँ समंदर उभर आना चाहिए था। अगर आपको आईपीएस के हवाले से रिलीफ चाहिए, आपको बिजली के बिलों से छुटकारा चाहिए, आप यकीन करें ये सब कुछ बासानी हो सकता है। तो 80% तो मुल्क की है ना, और हर इदारे में आप ये देखें टूट फूट जो हुई है, सिर्फ इंतजामी सलाहियतों की कमी, करप्शन, लालच, झूठ, लूट मार की हवस ने इस मुल्क को कहां से कहां पहुंचा दिया है। मगर एक बात आखिर में कहकर जाना चाहता हूं, जब तक आप जड़ पर अगर कीड़ा लगा हुआ है वहां स्प्रे नहीं करेंगे और शाखों पे स्प्रे करते रहेंगे, ग्रीन पत्तों पे, आधे सूखे आधे और सुर्ख होते पत्तों पर या शाखों पर वहां पत्ते करते रहेंगे, तो कीड़ा अपना काम दिखाता रहेगा, दरख्त गलता चला जाएगा। और ये आप जानते हैं कि कीड़ा कौन है और वो कहाँ लगा हुआ है। जब तक वो एड्रेस नहीं होगा, उसे समझ नहीं आएगा, यहाँ कोई तब्दीली नहीं आएगी। आज के लिए मुझे इजाजत दीजिए, इंशाल्लाह आपसे कल गुफ्तगू होगी। हो नहीं जाता करना पैंदा है, हो नहीं जाता करना पैंदा, जीवन दे लई मरना पैंदा। खून की बीमारियों में मुब्तला, जिंदगी के लिए तरसते हुए थैलेसीमिया, हीमोफीलिया और ब्लड कैंसर के मरीज मुन्नू भाई के बाद अब आपकी शफकत चाहते हैं। उन्होंने मुल्क के लिए बहुत कुछ किया, आइए हम भी उनकी सुंदर फाउंडेशन के लिए कुछ करें। मुन्नू भाई के मिशन को आगे बढ़ाएं। तो फिर आए आप भी अपनी ज़कात अतियात सुंदस फाउंडेशन को देकर बचाइए किसी बच्चे की जान। ये अली है, अली को थैलेसीमिया है। आज उसे अपनी सालगिरह पर ब्लड ट्रांसफ्यूजन के लिए आना पड़ा। सुंदस फाउंडेशन गुज़िश्ता कई सालों से थैलेसीमिया के शिकार हजारों बच्चों की जिंदगी में उम्मीद और खुशियों के रंग बिखेर रहा है। भी आप अपनी खैरात, ज़कात और अतियात सुंदस फाउंडेशन को भिजवाकर इन बच्चों की जिंदगी के टिमटिमाते चिरागों को रोशन रखें।